बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं रज़ा व्लॉग। तो मैं हूं अली रज़ा अली। वेलकम करता हूं आपको आज की इस वीडियो में। नाज़रीन, आज की टॉप स्टोरीज की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज डू सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। नाज़रीन, प्रैक्टिस प्रोसीजर एक्ट का आज फैसला हो चुका है। इसके खिलाफ जो दरखास्तें दायर की गई थी उन पे आज फैसला हो चुका है। फुल कोर्ट बेंच ने समाअत की। टोटल इसकी 4 समाअतें हुई हैं। 4 दिन इसकी हेयरिंग्स होती रही है और चारों दिन इसकी हेयरिंग्स जो है वो लाइव दिखाई गई है। तो उसके हवाले से आज फैसला हो गया है। फैसला क्या हुआ है कि आज खुद नोटिस पहले वो सिर्फ चीफ जस्टिस साहब की सवाबदीद होती थी। वो दिल चाहे जिस मर्जी मामले पे वो आज खुद नोटिस ले लें, दिल चाहे तो वो बड़े से बड़े इशू को भी उस पर सो मोटो एक्शन नहीं लेते थे, उसे इग्नोर कर देते थे। उस चीज को अब सॉर्ट आउट किया गया है। बेंचेस की तश्कील को लेके माजी करीब में आपको बहुत सारे बड़े बड़े इशूज ऐसे नजर आएंगे कि उनमें ये शुबा किया जाता रहा है कि नामवर और बड़े काबिल जजेस को मर्जी के बेंचेस में बैठने की इजाजत नहीं होती थी। लाइक के जौन सा केस आप उनकी क्रेडिबिलिटी या उनकी काबिलियत के मुताबिक होता था, वो वहां पे नहीं बल्कि अपनी मर्जी के जज की तरफ चीफ जस्टिस साहब रेफर कर देते थे और अपनी मर्जी का फैसला वहां से निकलवा लेते थे। मेरिट पे फैसला नहीं हो पाता था, इसकी वजह से कि मर्जी के बेंचेस बनते थे। चीफ जस्टिस साहब अपनी मर्जी से मखसूस फैसले मखसूस जजेस के बेंचेस में भेजते रहते थे। और अब इसका जो प्रैक्टिस प्रोसीजर एक्ट जो आज उस पर फैसला हुआ है, उसके मुताबिक सीनियर तरीन 3 जजेस इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस साहब, जो सबसे सीनियर 3 जजेस होंगे, ये अब उनकी सवाबदीद है। उनमें ये पार इक्वली डिवाइड कर दी गई है कि आज खुद नोटिस बेंचेस की तश्कील और जो 184(3) की जो उसके तहत जितने भी मुकदमात की हेयरिंग्स होंगी या जो भी फैसले होंगे उनको अपील का हक दिया जाएगा। ये बेसिकली ये तीनों चीजें उस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में थी। तो इसको आज से ये इम्प्लीमेंट हो गया, बल्कि आज से नहीं, ये इजरा के दिन से, कि जिस वक्त ये कौमी असम्बली से जिस दिन से ये पास हुआ है, जिस दिन पे इस पे दस्तखत हुए हैं, जिस दिन से ये कानून बना है, उसी दिन से ये इम्प्लीमेंट हो जाएगा। और मजे की बात यह है कि इसमें नवाज शरीफ साहब और जहांगीर तरीन साहब के लिए कोई किसी किस्म की रायत नहीं है, क्योंकि ये तब से इम्प्लीमेंट इस पे होगा जब से इसको पास किया गया है, इसको बाकायदा तौर पे कानून बनाया गया है। पिछले फैसलों पे इसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगी। हाँ, अलबत्ता अगर इमरान खान साहब नाअहल हो जाते हैं या उनके खिलाफ कोई फैसला आ जाता है तो उनके लिए इसमें एक अपील का हक रखा गया है, क्योंकि उनके ऊपर भी 184/3 का ही आई थिंक सो के फैसला निकल सकता है। उसकी गुंजाइश भी बनाई जा रही है, उसको कह लें कि मैन्युफैक्चर किया जा रहा है। खैर, उस पे चीफ जस्टिस साहब की जो 2-4 बातें हैं वो बहुत सुनने से ताल्लुक रखती हैं, बहुत अहम है। उन्होंने कहा है कि एक अदारा अगर वो कोई पॉजिटिव काम कर रहा है, चाहे वो किसी भी अदारे के लिए, एक अदारा जब वो पॉजिटिव काम कर रहा है तो हम उसको पॉजिटिव ही लें, हम उसको नेगेटिव क्यों लेते हैं? अदारों को आप लड़ाने की क्यों कोशिश करते हैं? आप एक दूसरे की रिस्पेक्ट में रह के एक दूसरे के फैसलों को रिस्पेक्ट दे के भी काम चला सकते हैं। उन्होंने कहा अदारों को क्यों मनफी तरीके से देखते हैं, लड़ाने की कोशिश ना करें आप, जियो और जीने दो। उन्होंने ये स्टेटमेंट इंग्लिश में बोली, जियो और जीने दो। जनाब, नवाज शरीफ साहब के हवाले से बात करते हैं। उनके प्लेटलेट्स काउंट अब बेहतर हो चुका है, उनके प्लेटलेट्स बेहतर हो चुके हैं, उन्हें दवाई मिल चुकी है और काफी अफाका है उन्हें पहले से, क्योंकि अब उन्होंने वापस आने का इरादा कर लिया है। ऐलानात तो खैर काफी पहले से हो चुके थे, लेकिन अब बाकायदा तौर पे इरादा हो चुका है। इरादा इस सेंस में कि वो लंदन से निकल चुके हैं। गालिबन आप जब वीडियो देखेंगे तो वो सऊदीया लैंड कर चुके होंगे या लैंड करने वाले होंगे। सऊदीया में वो उम्रा अदा करेंगे और जहां तक मेरे एनालिसिस है तो मैं ताने बाने मिला चुका हूँ। कुछ ऑफिशियल से वो वहां पे बातें करेंगे, किन ऑफिशियल से बातें करेंगे और क्या बातें करेंगे, किन अमूर पे वो डिस्कशन होगी, वो अब मैं आप लोगों पे छोड़ता हूँ, आप लोग खुद ही फैसला कर लें।
اور دین اس کے بعد واپسی ہوگی دبئی میں، اور دبئی میں پھر سے بیٹھک لگے گی، کچھ کئی آفیشلز لوگوں سے ڈسکشنز ہوگی، کچھ انڈر گراؤنڈ ڈسکشنز ہوں گی۔ اب اس میں آپ لوگوں نے جو بھی سمجھنا ہے، جو بھی انالیسس اس کا لینا ہے، آپ لوگوں وہ اس کی تشریح آپ لوگ خود کر لیجیے گا۔ وہاں سے اسپیشل طیارے میں کوئی 150 کے قریب لوگ ہوں گے، جن میں صحافی حضرات بھی ہوں گے، جن میں کچھ عزیز و اقربا بھی شامل ہوں گے، کچھ اپنی پارٹی کے رہنما بھی لائک نون لیگ کے رہنما بھی شامل ہوں گے۔ تو دین پھر وطن واپسی ہوگی، اور لاہور ایئرپورٹ سے جو انہیں ہے وہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے جو ہے نا وہ انہیں لینڈ کروایا جائے گا مینار پاکستان پہ، اور مینار پاکستان سے وہ جلسے سے خطاب کریں گے، اور دین وہ جاتی عمرہ کے لیے روانہ ہوں گے۔ اور جلسے کے لیے تگ و دو کر رہی ہے نون لیگ پورے کنٹری میں، اور ابھی تک میری اطلاعات کے مطابق ان کے اپنے جو دھڑے بازیاں آپس میں بنی ہوئی ہیں، اپنے ان دھڑوں میں بھی کچھ 19-20 ہو رہی ہے۔ 19-20 اس سینس میں ہو رہی ہے کہ ان کی کسی ایک پوائنٹ پہ وہ آ نہیں رہے، جس کی وجہ سے کچھ جلسے اب ان کے نون لیگ کے ملتوی بھی ہو رہے ہیں۔ لاہور میں غالباً 2 سے 3 جلسے جو ہے وہ ان کے ملتوی ہو رہے ہیں۔ شہباز شریف کے حلقے والا ایک جلسہ ہوگا، باقی کے سارے جلسے جو ہیں نا وہ ملتوی ہو رہے ہیں، صرف اسی وجہ سے کہ آپس کے لڑائی جھگڑوں میں یہ بھی لوگ پڑ گئی ہیں، جس کی وجہ سے کراؤڈ کو اکٹھا نہیں کر پا رہے۔ جناب مہنگائی بم کے حوالے سے بات کریں گے، گیس 172% مہنگی ہونے جا رہی ہے۔ ہم نے چند دن پہلے ایک ویڈیو بنائی تھی، اس میں بھی آپ کو آگاہ کیا تھا کہ 200% مہنگی کرنے کے پلان کیا جا رہا ہے گیس کو، اور موسٹ پروبیبلی اس کے کلوز ٹو چلے گئے ہیں، 172% تک مہنگی ہونے جا رہی ہے گیس، اور اس کا امپلیمنٹ اسی اکتوبر سے ہوگا۔ اور جناب حیدرآباد دکن میں پاکستانی ٹیم کو کراؤڈ کی جانب سے بڑا زبردست پروٹوکول ملا، جو انڈین آفیشلز کی جانب سے، انڈین گورنمنٹ کی جانب سے جو ایک نفرت کا بیج بویا گیا ہے ہمارے کرکٹ فینز کو، کرکٹ شائقین کو، اور صحافیوں کو اور آفیشلز کو ویزے نہیں جاری کیے گئے۔ تو کراؤڈ نے اس نفرت کو اوور کم کیا ہے، کراؤڈ نے بڑا زبردست رسپانس دیا ہے، پاکستان زندہ باد کے نعرے لگے ہیں اسٹیڈیم میں، اور اس کے بعد رضوان کی سینچری پہ اور رضوان کی اننگز پہ زبردست کراؤڈ نے انہیں وارم ویلکم کیا ہے، انہیں اپریشیٹ کیا ہے۔ پھر جب جو گراؤنڈ کا سٹاف تھا سیریمنی کے بعد، میچ اینڈ ہونے کے بعد گراؤنڈ کا جو سٹاف ہے انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے جو ہے نا ٹیم کو ویلکم کیا، ٹیم کو انہوں نے اپریشیٹ کیا، ٹیم کے ساتھ گل مل گئے۔ جس کے بعد بابر اعظم نے اپنی شرٹ وغیرہ بھی انہیں ایز اے گفٹ کیا، اپنی جرسی بھی ایز اے گفٹ کی، اور سیلفیاں وغیرہ بھی بنوائی ان کے ساتھ۔ دین واپس جب ہوٹل گئے تو ادھر بھی ان کا اچھا استقبال ہوا، اور جب وہ دوبارہ احمد آباد پہنچ کے جہاں پہ ہمارا 14 کو انڈیا کے ساتھ میچ ہونے والا ہے، وہاں پہ بھی جب وہ ہوٹل میں پہنچے تو ان کا بڑا زبردست شاندار قسم کا استقبال کیا گیا۔ تو اوور آل ایک اچھی پکچر گئی ہے اس چیز کی، اچھا جیسچر گیا ہے۔ انڈین حکومت کی ہٹ درمی کے بعد ایک اچھی امیج شائقین کی طرف سے، اور وہاں کی جو ہوٹل انتظامیہ اور گراؤنڈ سٹاف تھا ان کی طرف سے ایک اچھا جیسچر، اچھی پکچر جو ہے نا وہ شو کی گئی ہے۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی، انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔